बलूचिस्तान में शरपसंद अनासर फिर सरगर्म। कोयटा में रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर धमाका, अमवात की तादाद 26 हो गई, 62 जख्मी। जाँ बहक और जख्मियों में खवातीन और बच्चे भी शामिल। धमाका जाफर एक्सप्रेस की रवानगी से कबल हुआ। प्लेटफॉर्म पर मुसाफिरों का रश था। धमाके से रेलवे स्टेशन की इमारत के शीशे टूट गए। कोयटा में मासूम लोगों को निशाना बनाना बुज़दिलाना वार। सियासी रहनुमाओं को कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। कायम मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, JUI सरबराह मौलाना फजलुर रहमान, वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। जर्मन कौंसल जनरल कराची की जानिब से कोयटा धमाके की मजम्मत। बयान में कहा गया कि कोयटा से आने वाली तबाहकुन खबर सुनकर सदमा हुआ। जर्मनी दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के साथ खड़ा है। कौंसल जनरल डॉक्टर लूट्स ने मुतासरा अफराद से दिली हमदर्दी का इजहार किया। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर रजा अमीरी की भी कोयटा धमाके की मजम्मत। कहते हैं दहशत गर्दी इस खित्ते के लिए मुश्तरका ख़तरा है। दहशत गर्दी के खिलाफ इलाकाई सतह पर मुश्तरका काविशों की ज़रूरत है। कोई सियासी लीडर या जमात पाकिस्तान से बड़ी नहीं, मुल्की मफाद को सियासत से बालातर होना चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, एक जमात चाहती थी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए। मुआशरे में तकसीम और नफ़रत फैलाने की कोशिश की जा रही है। हमारी हमेशा कोशिश रही कौम को मुत्तहिद रखा जाए। फितना पार्टी KP में जलसा खेले, हमें कोई मसला नहीं। एहतजाज और जलसों का मकसद अडियाला जेल के कैदी के लिए NRO लेना है। जिन्होंने आज़ादी लेनी थी वो ट्रंप की ग़ुलामी के लिए मरे जा रहे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब आज़मा बुखारी की तनकीद। कहती हैं, आज सवाबी जलसे में म्यूनिसिपल अमले, रेस्क्यू एहलकारों, पुलिस एहलकारों को भी सादा कपड़ों में जलसे में लाया जाएगा। जलसा गाह में ही तमाम सरकारी मुलाजमीन की हाज़िरी लगेगी। लाहौर फ़िज़ाई आलूदगी में बदस्तूर सबसे आगे। भारत से चलने वाली मशरक़ी हवाओं ने पाकिस्तानी इलाकों में फ़िज़ाई आलूदगी बढ़ा दी। स्मोक की शदीद सूरत हाल मज़ीद 3 दिन तक रहने का इम्कान। पंजाब के मुख्तलिफ शहर आज भी शदीद धुंध की लपेट में रहे। कई मकामात पर मोटरवे बंद। इंतज़ामिया का मसनूई बारिश बरसाने का प्लान, इक़दामात तेज़। शहरियों को बिला जवाज़ सफ़र करने से गुरेज करने का मशवरा। शायर मशरक़ डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का आज 147वां यौम विलादत। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक बहरिया ने अपने फ़राइज़ संभाल लिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की भी मज़ार पर हाज़िरी, फातिहा ख़ानी की और फूल चढ़ाए। कायम मकाम सदर और वज़ीर आज़म की अल्लामा इकबाल को खिराज अक़ीदत। यूसुफ रज़ा गिलानी कहते हैं, अल्लामा इकबाल की खिदमत और विरसे को खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। उनके फ़लसफ़े और अफ़कार ने एक आज़ाद मुल्क के क़याम की राह हमवार की। शहबाज शरीफ ने कहा, शायर मशरक़ एक साहिब बसीरत, शायर, फ़लसफ़ी और एक बुलंद पाया शख्सियत थे। उनके अफ़कार और तहरीरों ने न सिर्फ बर्र सग़ीर बल्कि पूरी दुनिया पर गहरा असर डाला। ईरानी सफ़ारत खाने ने पैगाम में कहा कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल एक ईरान दोस्त शायर, फ़लसफ़ी और मुसलमान मुफ़क्किर थे। खुदी को करबुलंद इतना की हर तकदीर से पहले खुदा बंदा से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। Today we celebrate the life and work of Muhammad Allama Iqbal. Additionally, he is very close to our hearts because he is closely linked to German poetry, to German philosophy. I wish you a nice Iqbal Day. पाकिस्तान में जर्मनी के कौंसल जनरल डॉक्टर रॉजिगर लूट्स अल्लामा इकबाल के बड़े मद्दाह निकले। यौम इकबाल पर अपने पैगाम में कहा कि इकबाल की शायरी लाफ़ानी है। शायर मशरक़ का यौम पैदाइश, मुल्क भर में तक़रीबात का इनेकाद। कोयटा में निजी कॉलेज के ज़ेर एहतमाम इकबाल डे की तकरीब। तलबा ने इकबाल के अशार को खूबसूरत अंदाज में पेश करके हाज़रीन से खूब दाद समेटी।
حزب اللہ کے اسرائیل پر پے در پہ وار، حیفا میں زولون ملٹری انڈسٹریز بیس پر میزائل داغ دیے۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے راکٹ حملوں کی تصدیق۔ بیان میں کہا گیا کہ کچھ راکٹوں کو روکا گیا اور کچھ کھلے علاقوں میں گر گئے۔ اسرائیل دہشت گردی سے باز نہ آیا، بیروت میں مظلوم شہریوں پر میزائل برسا دیے۔ فضائی حملوں میں درسگاہوں اور گھروں کو نشانہ بنایا گیا۔ طائر میں صبح سے جاری حملوں میں مزید 9 شہری شہید، 38 زخمی۔ لبنان میں مجموعی شہادتوں کی تعداد 3000 سے تجاوز کر گئی، 13888 افراد زخمی ہوئے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کے انسانیت سوز مظالم، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 39 فلسطینی شہید، 123 زخمی۔ رہائشی عمارتوں اور اسکولوں کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ مغربی کنارے پر دہشت گرد فوج نے گاڑیوں پر گولیاں برسا دیں۔ مجموعی شہادتوں کی تعداد 43,508 ہو گئی، 1,02,000 سے زائد افراد زخمی۔ اسرائیل کی فلسطین میں نسل کشی پر خوفناک انکشافات، 6 ماہ میں 34,000 سے زائد فلسطینی شہید، شہداء میں 8,000 سے زائد بچے اور خواتین شامل۔ اسرائیل کے غیر قانونی اقدامات سے شہریوں کی زندگی کو خطرات لاحق، امداد روکنا، شہر کا بنیادی ڈھانچہ تباہ اور شہریوں کو نکلنے پر مجبور کرنا غیر قانونی اقدامات قرار۔ غزہ کے شہری فاقہ کشی اور مختلف بیماریوں سے دوچار ہیں، اقوام متحدہ کی رپورٹ جاری۔ شاہی ریاست جونا گڑھ کے بھارت میں زبردستی انضمام کے 77 سال مکمل۔ شاہی ریاست نواب محبت خان جی نے پاکستان سے الحاق کا اعلان کیا تھا۔ الحاق جونا گڑھ اسٹیٹ کونسل نے منظوری دی تھی۔ کرتارپور امن، ملن اور رواداری کی راہداری۔ کرتارپور راہداری کو 5 سال مکمل ہو گئے۔ سالگرہ آج منائی جائے گی۔ بھارتی یاتریوں کے بابا گرو نانک کے دربار کے درشن۔ یاتری صبح رسومات کی ادائیگی کے بعد شام کو چلے جاتے ہیں۔ بھارتی کرکٹر اور سینئر سیاستدان نوجوت سنگھ سدھو کا کرتارپور نہ آنے کا اعلان۔ ساہیوال میں لاہور سے آئی لڑکی سے اجتماعی زیادتی میں ملوث 2 ملزمان گرفتار۔ پولیس کے مطابق لڑکی کو نوکری کا جھانسا دے کر لاہور سے ساہیوال بلوایا گیا۔ لڑکی ملزمان کے چنگل سے بھاگ کر تھانے پہنچی۔ گرفتار 2 ملزمان کے خلاف مقدمہ درج، تیسرے کی تلاش جاری۔ بھاول نگر میں تیزاب گردی میں ملوث ملزم گرفتار۔ ملزم نے سابق بیوی پر طلاق لینے کی رنجش پر تیزاب پھینکا، واقعے کا مقدمہ درج۔ حیدرآباد کے علاقے ٹنڈو یوسف میں مبینہ پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو ہلاک، دوسرا فرار۔ پولیس کے مطابق ہلاک ڈاکو متعدد مقدمات میں مطلوب تھا۔ نوشہرہ میں گزشتہ رات مضر صحت کھانا کھانے کے واقعے میں 2 ہلاکتیں رپورٹ۔ شادی کی تقریب میں زہریلا کھانے سے متاثر 17 افراد کو اسپتال لایا گیا۔ آج دوران علاج 2 خواتین نے دم توڑ دیا۔ زیر علاج 15 افراد کی حالت تشویشناک۔ اور مظفر گڑھ میں جاری 4 روزہ تھل جیپ ریلی کا تیسرا مرحلہ اختتام پذیر۔ اسٹاک کیٹیگری راؤنڈ میں 53 جیپ ریسرز نے حصہ لیا۔ اسموک کے باعث 195 کلومیٹر کے ٹریک کو شارٹ کر کے 105 کلومیٹر تک محدود کیا گیا۔